ब्रिगेडियर रिटायर्ड बाबर साहब हमें ज्वाइन कर चुके हैं, इस पर उनसे बात करेंगे। बाबर साहब, अब रिटेलिएट किया जा रहा है ईरान की जानिब से। उसने वाशगाफ कहा था कि हमारी सालमियत और खुद मुख्तारी को किसी ने क्रॉस किया तो जवाब दिया जाएगा, और अब इस खबर सामने आई है कि कतर में जो धमाके हुए हैं वो ये कि 6 जो अमरीकी अड्डे हैं उन पर 6 मिसाइल दागे गए हैं, उनको टारगेट किया गया है। सूरत हाल किस तरफ जाता देख रहे हैं? जी, जहाँ तक रिटेलिएशन का ताल्लुक है, अपने सेल्फ डिफेंस में रिटेलिएशन करने का तो ईरान को ज़ाहिर है पूरा हक हासिल है, इसमें कोई दो राय नहीं हो सकती। ईरान के ऊपर पहले अटैक हुआ, पहले इसराइल ने किया, जिसके जवाब में ईरान ने रिटेलिएट किया। वो जंग तो भी जारी है। 3 दिन पहले अमेरिका ने ईरान के जौहरी तनसीबात पर हमला किया, उसी वक्त ईरान ने कहा था कि इसके ऊपर रिटेलिएट करेंगे। आज 3 दिन गुजरने के बाद उन्होंने रिटेलिएट किया। और यहाँ तक तो बात ठीक है, लेकिन इसके नताइज के मुझे बहुत अच्छे नजर नहीं आते। ज़ाहिर अमेरिका एक माइट है, वो भी ईरान के ऊपर आके हमला करेंगे, इससे ज्यादा तबाही होगी, ज्यादा नुकसान होगा, जंग का जो है ना दायरा भी वसी होगा, और कोई सूरत हाल बहुत अच्छी खित्ते के लिए, दुनिया के अमन के लिए यकीन ये नहीं है। बहुत सारे लोग ईरान को ये कह रहे थे कि फिर अमरीकी टारगेट्स के ऊपर अटैक करने से रिफ्रेन करें, इसराइल तक अपने आप को महदूद रखें। बहरहाल ईरान ने ये किया है, और इसलिए किया है कि वो समझते हैं कि उनकी सालमियत और खुद मुख्तारी पर अटैक किया गया, उस लिहाज से तो ठीक है। लेकिन ओवरऑल भी जंग जो है वो फिर अभी रुकती नजर नहीं आती। इसमें अमेरिका बराह रास्त, पहले भी खैर अमेरिका तो शामिल हुआ था, लेकिन हमें पता है कि 3 दिन पहले जब अमेरिकन ने B-2 बॉम्बर से 3 जोहरी तनसीबात को निशाना बनाया, तो उस वक्त उन्होंने कहा था कि फिलहाल हमने जो करना था कर दिया, अभी आप जंग बंदी की तरफ आए या मुज़ाकरात की तरफ आए। और अगर ईरान ने रिटेलिएट किया तो फिर अमेरिका उसको भरपूर जवाब देगा। तो ईरान ने रिटेलिएट किया है। अभी कितना नुकसान हुआ है कतर में अमरीकी अड्डों के ऊपर, ये तो अभी फिलहाल नहीं कहा जा सकता, लेकिन इस चीज के कतई नजर के नुकसान कितना हुआ है, कितना ही हुआ। अमेरिकन टारगेट्स एंगेज हुए हैं, तो अमेरिकन उसके ऊपर अभी रिटेलिएट करेंगे, बॉम्बिंग करेंगे, उनके पास मिसाइल्स भी हैं। ऑल्दो ईरानियंस तैयार डेफिनेटली होंगे, उन्होंने सोच समझ के ये किया है, पर तैयारी का होता ये नहीं होता कि नुकसान से आप बच सके। इसराइल यकीनन बहुत खुश होगा। नेतन्याहू की डे 1 से ये कोशिश रही है कि जी अमेरिका किसी तरीके से बराह रास्त जंग में भरपूर तरीके से शामिल हो, क्योंकि उसको पता है कि खाली इसराइल ईरान को शिकस्त नहीं दे सकता। और इसराइल का चूंकि नुकसान भी बहुत हुआ है गुज़श्ता 10 दिनों में, तो उसके ऊपर बहुत प्रेशर था, और उस अपनी कोशिश में तो खैर वो पहले कामयाब हो ही गया कि अभी अमेरिका रिटेलिएट करता है। बाबर साहब, कता कलामी की माजरत, लेकिन अगर हम थोड़ा माजी में देखें तो अमेरिका बारहा इसी तरह की जो है इक़दामात उठा चुका है, पहले भी कई जंगों का हिस्सा बन चुका है। आपको नहीं लगता कि इससे सिर्फ अमेरिका को नुकसान होगा, क्योंकि उनके अपने रिपब्लिकन्स जो अरकान हैं, डेमोक्रेट्स हैं, वो तंबी कर रहे हैं डोनाल्ड ट्रंप को कि इस तरह का इक़दाम नहीं उठाना चाहिए। इसराइल जो करना चाहता था वो उसने कर दिया। जी, इसराइल जो करना चाहता था कर दिया, लेकिन इसराइल ने भी आज खुद तो नहीं किया। हम सबको पता है कि अमेरिकी सदर ने खुद इतराफ किया था कि इसराइल ने जो किया है उसके मंसूबे से वो आगाह थे। और अमेरिका माजी में भी जंगों का हिस्सा रहा है। नुकसान तो इसमें होता है, इसमें कोई शक नहीं। अमेरिकन का भी नुकसान होता है, तमाम जंगों में अमेरिकन का लॉस हुआ है, लेकिन वो जंग लड़ते हैं, वो जिस मुल्क में होते हैं वहां पर उस मुल्क की तबाही करके वापस चले जाते हैं, और उस मुल्क के रहने वाले फिर दहाइयों तक उसको भुगतते हैं। आज तक इराक सेटल नहीं हो सका, शाम की हालत देख लें, अब लिबिया देख लें, और इसी तरीके से अफगानिस्तान देख लें। असल बात है उस कॉन्टेक्स्ट कर रहा हूँ, लेकिन हर मुल्क मुख्तलिफ होता है। जैसे लोग कहा करते थे अफगानिस्तान में ये कभी भी नहीं जीत सकते, और वही हुआ, उनको वहां से फिर उजलत में विड्रॉ करके जाना पड़ा, और उन्हीं तालिबान के पास अफगानिस्तान आ गया जिनको निकालने के लिए आए थे। ईरान एक मुख्तलिफ मुल्क है, ईरान को उस तरीके से फतह ये बिल्कुल भी नहीं कर सकते। ईरानियन डिफरेंट नेशन है, एक बड़ा मुल्क है। लेकिन बहरहाल हम तो ये बात कर रहे हैं कि अब इससे अमेरिका बराह रास्त शामिल होगा, तो जो खित्ते के दूसरे बड़े ममालिक के जो चीन रशिया है, उनके जब इंटरेस्ट के ऊपर ज्यादा आएगी, तो उनकी तरफ से भी कोई बीच में किसी न किसी हवाले से कोई मुदाखलत का जवाब पैदा हो सकता है। क्योंकि चीन और रूस ने इस बारे में अमेरिका को मुतनब्बे भी किया हुआ है कि वो इस जंग में इस बराह रास्त ना शामिल हो, ये ओवरऑल अमन के लिए अच्छा नहीं है। उस कॉन्टेक्स्ट में जब देखें तो वो मैं कह रहा था कि जंग जब इस तरह बढ़ती है तो ज़ाहिर है उसका नुकसान तो होता है, उसका फायदा तो नहीं हो सकता। अभी देखें अमेरिकन का नुकसान कितना हुआ है और अमेरिकन किस तरह रिएक्ट करते हैं, ये भी हमें अगले चंद घंटों में पता चल जाएगा।
اچھا بریگیڈیئر صاحب، جیسا کہ آپ نے کہا کہ جب جنگیں ہوتی نقصان تو دونوں طرف ہوتا ہے، امریکہ کے مختلف دیگر ممالک میں بھی اڈے موجود ہیں، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ایران ان کو بھی نشانہ بنائے گا؟ اور اگر ایسا ہے تو کیا سمجھتے ہیں آپ کہ ایران کا ایئر ڈیفنس سسٹم اتنا زیادہ پاورفل ہے کہ وہ مکمل طور پہ ان کو نشانہ بنا سکے؟ جی امریکن اڈے تو ظاہر ہے، قطر میں بھی ہے، خلیجی ممالک میں بھی ہے، ایران کی زد میں بھی ہے، ایران کی رینج میں بھی ہے، ایران کے قریب ہے، تو جس وجہ سے ایران نے نشانہ تو ظاہر بنائے گا. اس نے صرف جب نشانہ بنانا ہے تو کسی ایک جگہ پہ امریکن اڈوں کو نشانہ نہیں بنانا، وہ پھر جہاں جہاں امریکن اڈے ہیں ان کو انگیج کرے گا، اس پہ کوئی دو رائے نہیں ہے. وہ میزائل سے ہی کر سکتا ہے، ایئر فورس اس کی اتنی اسٹرانگ نہیں ہے تو وہاں پر جا کے ٹارگٹ کرے اور بچ کے آ جائے. ہم نے دیکھا کہ اس نے اسرائیل کے خلاف بھی اپنے ایئر فورس اب تک استعمال نہیں کی. میزائل جو ان کے پاس ہیں، ان کے پاس لانگ رینج میزائل بھی ہیں، سپر سونک میزائل بھی ہیں، ان کے پاس ہائپر سونک میزائل بھی ہے، وہ لیتھل بھی ہیں، افیکٹو بھی ہیں، اور ان کا کافی اسٹاک پائل ان کے پاس ہے. بٹ ابھی دیکھنا یہ ہے کہ کب تک وہ سسٹین کر پاتے ہیں اور کب تک ان میزائلوں کو استعمال کر کے وہ امریکہ اور اسرائیل کو یک وقت کتنا نقصان پہنچا سکتے ہیں. اچھا بریگیڈیئر صاحب، ہم سبھی جانتے ہیں کہ کتنا جارے مزاج قوم ہے ایران کی، ریزسٹ کرتے ہیں، ریٹیلیٹ بھی کرتے ہیں، اور آسانی سے جیسے کہیں نا دبایا جا سکتا نہیں ہے ان کو. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ جس طرح بار بار دیگر ممالک بھی کہہ رہے ہیں اور خود امریکہ بھی کہہ رہا ہے کہ مذاکرات کی طرف آپ کو لوٹنا ہوگا، کیا یہ وقت کا تقاضا نہیں کہ مذاکرات کی طرف جایا جائے اور مزید نقصان سے خطے کو، نہ صرف خطے کو بلکہ ایران کو بھی بچایا جائے؟ جی مذاکرات ہی حل ہوتے ہیں، لڑائیوں کے بعد، تباہیوں کے بعد بھی بات چیت کے ذریعے معاملہ حل ہوتا ہے. الٹیمیٹلی مذاکرات کے ٹیبل پر ہی آنا پڑتا ہے، لیکن مذاکرات کے لیے ماحول بنایا جاتا ہے. اس طریقے سے زبردستی کسی کو آپ اٹیک کر کے، کسی کے خلاف جارحیت کر کے، کسی کو نقصان پہنچا کے اگر آپ یہ کہیں گے اب مذاکرات کرو تو وہ کوئی اچھی چیز نہیں ہوتی، خاص طور پہ ایرانینز کے اگینسٹ. آپ کسی کو کارنر کر کے مذاکرات نہیں کرا سکتے اپنی مرضی کے. مذاکرات کے لیے ماحول بنائے، بیچ میں بہت سارے لوگ ہیں جو کہ میڈیشن کرنا چاہتے ہیں، اس پوزیشن میں بھی ہیں، ان کو استعمال کرے اور مذاکرات کرے. ایران نے تو مذاکرات سے خیر انکار نہیں کیا. جب یہ جنگ اسرائیل نے شروع کی، ایرانیین تو اس وقت بھی ایک مذاکرات کے پروسیس میں تھے، تو میرا نہیں خیال کہ ایران مذاکرات سے انکار کرے گا. لیکن مذاکرات کے لیے آپ کو ایک طریقہ کار بنانا پڑتا ہے. یہ نہیں ہو سکتا کہ بامبنگ بھی کرتے رہے اور ساتھ ساتھ کہے کہ مذاکرات پر جنگ بندی کرے. آپ اسرائیل ایران پہ حملے کرنا چھوڑے اور اس کے بعد دیکھیں کہ ایران پھر کیسے رسپونڈ کرتا ہے. خالی زبانی کلامی باتیں کرنے سے تو جنگ بندی نہیں ہوتی نا، ریسپیکٹ دینی پڑتی ہے. اس طرح کے بابر صاحب، آپ نے ریسپیکٹ کی بات کی، آپ کو قطع کلامی کی معافی آپ سے، لیکن جو ایک مدعا رکھا ہے نا ایران نے، انہوں نے یہی رکھا ہے سامنے کہ سفارتکاری ہو رہی تھی، سفارتکاری کے دوران امریکہ نے حملہ کیا، ایسا ہونا نہیں چاہیے تھا. اس کے بعد انہوں نے کہا کہ ہم اپنے دیگر اتحادیوں سے بات چیت کریں گے اور دیکھیں گے کہ اس مسئلے کو ہم نے کیسے حل کرنا ہے. جی ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ. وہ ایرانی یہی کہتے ہیں نا جی کہ سفارتکاری ہو رہی تھی، وہ پروسیس میں تھے، IAEA بھی انگیج تھا، اور وہ بات چیت جو چل رہی تھی ان کے امریکہ کے ساتھ امان میں، اس کے کچھ سیشن دور اس کے ہوئے تھے. وہ بات چیت ختم کرنے کا اعلان امریکہ نے نہیں کیا، ایران نے نہیں کیا. تعطل آتا رہتا ہے بات چیت میں، کوئی نئی بات نہیں ہے، لیکن اس کو آپ اس لیے استعمال کریں کہ اسی دوران ایران پر آپ جارحیت کر دیں، اٹیک کر دیں. یہ کسی طریقے سے اس کی کوئی جسٹیفیکیشن نہیں ہو سکتی. اور پھر اس کے بعد آپ جب ایران ریٹیلیٹ کرے تو آپ کے ایران نے جارحیت کی، یہ تو کوئی طریقہ کار نہیں ہے. یہ تو ایرانیز کو اور کسی بھی قوم کو اپنے سیلف ڈیفنس میں کچھ بھی کرنے کا حق حاصل ہوتا ہے. دیکھنا یہ ہوتا ہے کہ ابتدا کس نے کی، جس نے ابتدا کی ہوتی ہے اصل مجرم وہ ہوتا ہے. اچھا بابر صاحب، امریکہ نے رجیم چینج کا بھی اشارہ دیا ہے ایران میں، کیا ایسا کچھ ہوتا دیکھ رہے ہیں آپ؟ کوششیں تو کرتے رہتے ہیں، کوششیں ابھی بھی کر رہے ہیں. اسرائیل نے واضح طور پہ کہا بھی ہے، امریکہ نے بھی ڈھکے چھپے لفاظ میں کہا ہے، لیکن ایران میں میرا نہیں خیال کہ یہ ممکن ہے. ایران کا جو سسٹم ہے ویل انٹرینچ ہے. ایران کے اندر جو ان کے مذہبی روحانی پیشوا آیت اللہ خامنئی، وہ سینٹر آف گریوٹی ہیں، پوری قوم ان پہ یقین رکھتی ہے، اعتماد کرتی ہے. وہاں پر رجیم چینج اس طریقے سے آسان نہیں ہے جس طریقے سے انہوں نے رجیم دوسرے ممالک میں چینج کیا، کیونکہ ایران میں جو سسٹم ہے بہرحال وہ ایک جمہوری سسٹم ہے، اس میں تسلسل کے ساتھ الیکشن ہوتے ہیں. ابھی بھی ایرانین پارلیمنٹ انٹیکٹ ہے، تو رجیم چینج کی کوشش تو وہ کرتے رہتے ہیں، ابھی بھی کر رہے ہیں، لیکن اتنا آسان نظر نہیں آتا ایران میں رجیم چینج کرنا.
अच्छा ब्रिगेडियर साहब, बिल्कुल रजीम चेंज करना इतना आसान तो नजर नहीं आता, लेकिन अब हम देख रहे हैं इस तमाम तर सिचुएशन में अब साबिक शाह ईरान के बड़े बेटे रजा पहलवी भी सामने आए हैं। उन्होंने दीगर ममालिक से भी कहा है कि अब वाहिद हल है इस जंग को रोकने का कि अब हुकूमत तब्दील होनी चाहिए और इसमें दीगर ममालिक से चाहता हूं कि वो मेरा साथ दें। तो आप ये किस तरफ इशारा देख रहे हैं होता हुआ? देखिए, रजा पहलवी जैसे लोग जो होते हैं एग्जाइल में रह रहे होते हैं, वो किसी के कहने पे सब कुछ करते हैं, उनको सपोर्ट गैर मुल्की ताकतें करती हैं, उनके स्टूडीज होते हैं और उनके पास खुद तो भी हैसियत को होती नहीं है, ना उनकी ईरान में कोई स्टैंडिंग है, ना उनकी ईरान में कोई ग्राउंड है। उनकी तरफ से इसके बयानात इस तरह के आने का मतलब यही है ना जी, इसराइल और दूसरे ममालिक उनकी पीठ पे है और उनको शह दे रहे हैं, उनको मंजर आम पे लाके उनसे बयाना दिला दिए, उनको रेलिवेंट करने की कोशिश कर रहे हैं, बट इस तरह से कोई रेलिवेंट होता नहीं है। रेलिवेंट होने के लिए आपको उस मुल्क के लोगों के अवाम के दिलों में आपको कोई ना कोई जगह होनी चाहिए, तभी आप ग्राउंड बना के आगे चल सकते हैं। ऐसे नहीं हो सकता कि रजा पहलवी गुज़श्ता 50 सालों से वो बाहर बैठा हुआ है और एकदम उसको ख्याल आ जाए ईरान का लोगों से अपील करे, गैर मुल्की ताकतों से ताकतों से अब मदद मांग के इस तरीके से अपने मुल्क के अवाम की मर्जी के गेस वहां पर जाके आपको कोई इंस्टॉल नहीं कर सकता। वैसे जैसे मैंने पहले कहा, ईरान की मिसाल दूसरे मुल्कों से मुख्तलिफ है। ईरान में डिक्टेटरशिप नहीं है, अमरीत नहीं है, वहां पर इलेक्शन होते हैं, लोग उस प्रोसेस का हिस्सा है। ठीक है, उसमें कुछ हामी भी है, कुछ मुखालिफ भी है, बट जो हामी और मुखालिफ है इसी सिस्टम के अंदर है कि हामी और मुखालिफ है, सिस्टम से बाला तर कोई नहीं है। ठीक, बाबर साहब बहुत शुक्रिया आपके वक्त का।